جو सूद का धंधा करता है, जो सूद खाता है, सूदी कारोबार करता है, मैं इस पे भी कई बार बोलता रहता हूं, आज भी फिर बोलता हूं। मालेगांव में कमोबेश 40% लोग इस सूद में मुब्तला हो। नाम बदल रहे हैं, किसी को 5 लाख दिया, किसी को 2 लाख दिया, किसी को 3 लाख दिया, और कहा इतने % मुझे देते रहना। देख लीजिए ये धंधे चल रहे हैं। और फिर वो नमाज भी पढ़ रहे हैं 5 वक्त की, हर साल उम्रा पे भी जा रहे हैं, हज को भी जा रहे हैं, चेहरे पे दाढ़ियां भी है, सफेद सफेद कपड़े पहनकर हाजी नमाजी भी कहला रहे, और वो धंधा कर रहे हैं कि पार्टनरशिप है। पार्टनरशिप ऐसी होती है? कौन सी पार्टनरशिप है भाई? हमें भी तो बताओ कि 2 लाख देने पर हर महीना जो है वो 10,000 रुपया ही नफा मिलेगा। बताओ कौन धंधा ऐसा है जिसमें हर महीना 10,000 रुपया नफा मिलेगा? न 9,999 है और न 10,001 है, बताइए। और फिर अगर पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप जब नफे में जितनी होती है नुकसान में भी तो उतनी होती है। तो वो कौन सा धंधा 15वीं सदी में इजाद हो गया जिसमें सिर्फ नफा ही नफा है, नुकसान ही नहीं है? कौन सा ऐसा धंधा आ गया भाई साहब? हमें भी तो बताएं, हमारी मालूमात में भी तो इजाफा हो। देख लीजिए बड़े बड़े घराने के लोग इसमें मुब्तला, इन्ना सबकी बात नहीं करता, लेकिन मुब्तला है। और याद रखना, जब कौम सूद खाने लग जाए, मैं तो लोगों को कहता हूं सूअर खाना भी हराम है और सूद खाना भी हराम है, मगर सूअर के गोश्त से ज्यादा बदतरीन सूद खाना है। क्यों? क्योंकि सूअर हराम है, मगर सूअर खाने वाले से अल्लाह ने जंग का ऐलान नहीं किया है, और सूद खाने वाले से अल्लाह ने कुरान में जंग का ऐलान फरमाया। तो लोगों को सूअर से नफरत है, सूद से नफरत क्यों नहीं है? इसलिए कि वो पैसा है। इतने पैसे के पुजारी हो गए लोग कि मुसलमान होकर हाजी नमाजियों के सूद के धंधे, और उसको नाम देने किस्तवारी, पार्टनरशिप, किस्तवारी। क्या किस्तवारी? किस्तवारी जायज है लेकिन उसका एक अपना उसूल है। पार्टनरशिप हलाल है लेकिन उसका अपना एक उसूल है। उलमा से पूछो तो सही, मालूम तो करो। सूद में मुब्तला है, और हदीस पाक में आता है कि सूद के 70 जुज हैं। सूद के 70 जुज है, यानी 70 हिस्से हैं। उसमें सबसे कम दर्जा मां के साथ ज़िना करना, ये सबसे हल्का। यानी अब अगर इसका हिसाब जोड़ करके कहना चाहे तो यूं कहें कि सूद खाना मां के साथ 70 बार ज़िना करने के बराबर। एक हदीस में आया कि जिसने सूद का एक लुकमा खाया गोया उसने 36 बार मां के साथ ज़िना किया। सूद खाना और काबतुल्लाह में ज़िना करना बराबर बराबर। गौर फरमाए, लोग तौबा नहीं करते क्योंकि माल दिल में, माल नहीं आना है, किसी के साथ नहीं गया, अपने हलाल भी साथ ले जाओगे तो हराम क्या साथ ले। इसलिए आज की शब तौबा की रात है। अल्लाह की बारगाह में तौबा करो, सच्ची तौबा करो, और ये जो गलत धंधे शुरू कर रखे इससे रुक जाओ। किस्मत में जो माल लिखा है वो मिल के रहेगा मेरे भाई। बस अपनी बात खत्म कर दूं इस पर बोलते हुए, किस्मत का लिखा हुआ कोई नहीं ले जाए, इतना याद रख। और तकदीर पर अगर तुम्हारा ईमान है तो ही तुम मोमिन हो। जो तकदीर का इनकार करे, फरमाया वो इस उम्मत का फिरौन है। फिरौन, जब तकदीर में अल्लाह ने लिख दिया है हलाल रास्ते से मेहनत करो उतना ही मिलेगा, क्यों पढ़ते हो हराम के चक्कर में? सूद खोरों की इस रात बख्शिश नहीं है, मगफिरत नहीं है जब तक कि वो सच्ची तौबा ना कर ले। जब सच्ची तौबा कर लेंगे अल्लाह माफ कर देगा, अल्लाह बख्श देगा उनको, अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा देगा। आखिरी बात सुन लें, सूद की बात आई है तो लोग सोचते हैं, कुछ लोग तो खुद ही फतवा देते हैं ना होटलों पे बैठकर। दारुल इफ्ता के मुफ्ती बेचारे फतवा देने को डरते हैं, लेकिन ये जो होटलों पे बैठे हुए मुफ्ती हैं जिन्हें इस्तिंजा वुजू भी नहीं करना आता, एक एक अरे सूदखोरों की तो बख्शिश ही नहीं है। मेरे भाई अगर तौबा कर ले तो सबकी बख्शिश, तौबा अगर कोई कर ले सबकी बख्शिश, मगर सच्ची तौबा होनी चाहिए, फिर छोड़ देना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं सूदखोर तौबा भी करे तो अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा। भाई आप माफ करने का ठेका भी अब आपने ले लिया, तो आदमी मायूस हो जाता है। फिर वो सोचने लगता है जब अल्लाह ने माफ ही नहीं करना है तो फिर अभी तो 2 लाख पे सूद कमा रहा था तो फिर 20 लाख पे कमाओ, तो तुम होटलों पे बैठ के क्यों फतवा देते? आखिरी बात जो करनी थी, सूदखोरों की भी बख्शिश हो गई। और एक बात मैं भी बताऊं, ऐसी बख्शिश हुई, सुभान अल्लाह, ऐसी बख्शिश हुई, सुन ले और बात मुकम्मल करते। कहते हैं तसव्वुफ की कसीर किताबों के अंदर ये बात लिखी है, कहते हैं कि बसरा की सरजमीन पर हबीब नाम का एक सूदखोर था। वो सूद का धंधा करे,
اس زمانے جب لوگ سود کے نام سے بھی ڈرتے تھے، وہ سود کا دھندا کرتے، اور اتنا وہ مشہور ہو گیا تھا وہ سود کے دھندے میں کہ بصرہ کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی اس سے نفرت کرتے، اور جب وہ کسی کے دروازے پہ پہنچ جاتا اپنا سود وصول کرنے کے لیے تو لیے بغیر ٹلتا نہیں تھا۔ ایک دن حبیب صبح صبح اٹھے اور اپنا سود وصول کرنے کے لیے جانے لگے تو بصرہ کے بچے رستے میں کھیل رہے تھے، تو جیسے ہی حبیب کو آتے دیکھا تو کہنے لگے ہٹو ہٹو ہٹو، حبیب سود کھور آ رہا ہے۔ اگر حبیب کے پیروں سے گرد و غبار لگ کر ہم پر آ گیا تو ہم بدبخت ہو جائیں گے، ہم بدبختی میں مبتلا ہو جائیں گے، اللہ ہم سے ناراض ہو جائے گا، ہٹو۔ حبیب نے اتنی بات سنی، بچوں کی زبانی بے چین ہو گئی، یا اللہ کیا دن آ گئے، بصرہ کے بچے بھی مجھ سے نفرت کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال اپنے کام سے گئے، کیونکہ سود خوری کی وجہ سے انسان کا دل کچھ سخت ہو جاتا، بے مروتی پیدا ہو جاتی۔ گئے، ایک سے سود وصول کرنا تھا، دروازے پہ دستک دی، گھر میں مرد نہیں تھا۔ عورت نے کہا میرے شوہر آپ ہی کا انتظام کرنے گئے، ابھی چلے جاؤ، بعد میں ہم پہنچا دیں گے۔ اس نے کہا تمہیں نہیں پتا حبیب جس کے بھی دروازے پر پہنچتا ہے لیے بغیر ٹلتا نہیں ہے، میں نہیں جاؤں گا لیے بغیر، جلدی دو۔ کہا نہیں ہے، کہا پھر ہم تمہیں بدنام کریں گے، ہم بتائیں گے لوگوں کو کہ تم نے ہم سے سود پہ جو ہے وہ لیا ہے۔ اس نے کہا آپ یہاں سے چلے جائیں، جو کہیں گے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا چلے تو جائیں گے، بتاؤ اس کے عوض میں کیا دو گے؟ کہا کہ میرے شوہر بکری کا سر اور پیر قرض کے طور پہ مانگ کے لائیں، کئی دن کا فاقہ ہے بچوں کو کھلانے کے لیے، ایک کام کرتی ہوں خاموشی سے چلے جاؤ، تمہارے پیسے پہنچا دیں گے، یہ لے کے چلے جاؤ۔ آئے ہو نا یہاں تک، اس کو بھی سود پر سود کے بدلے میں لے لو، چلو یہاں سے چلے جاؤ۔ بکری کے سر اور پیر لائے، بیوی سے کہا پکاؤ اس کو، دیکھو یہ ہمیں مفت میں ملے، ان کے گھر گئے تھے تو خالی لوٹنے سے ہم یہ لے کر کیا ہے۔ بیوی نے جیسی کھانا پکایا، دروازے پہ دستک ہوئی، حبیب کے دروازے، کوئی درویش آیا مانگنے کے لیے، کیا بہک آ رہی ہے کھانے کی تیری ہانڈی سے، ذرا مجھے بھی تو کچھ کھلا۔ تو حبیب نے کہا جا یہاں سے، اگر میں تجھے یہ دے دوں تو تو مالدار نہیں ہوگا، یہ میرے بکری کے سر اور پیر لے کے تو مالدار نہیں ہوگا، لیکن میں غریب ضرور ہو جاؤں گا، جا یہاں سے۔ جاتے جاتے اس مرد درویش نے کہا حبیب ایک دن بہت جلد آنے والا ہے، جب اللہ کی عدالت میں انسان کو کھڑے ہونا ہے، بتا تو اللہ کو کیا منہ دکھائے گا، رب کے حضور کیا پیش کرے گا تو، اور کیا اللہ کی بارگاہ میں تیرا عذر پیش کیا جائے گا؟ اور سن لے ظلم کا انجام اچھا نہیں ہوتا، اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا۔ اس طرح کی باتیں کر کے وہ چلا گیا۔ پہلے بچوں نے کیا تھا، پھر یہ فقیر نے کر دیا۔ دسترخوان پر جیسی کھانے کے لیے ہانڈی رکھی، ہانڈی سے ڈھکن ہٹایا، بھوک بہت لگی تھی تو دیکھا کہ پورا کھانا خون بن گیا، خون میں تبدیل ہو گیا۔ بیوی نے کہا حبیب میں نے تمہیں سمجھایا کہ تم نے مال کی محبت میں بہت برا کیا، حبیب دیکھو میں سمجھاتی ہوں کہ سود کا دھندا بند کر دو، اچھی چیز نہیں ہے، حرام ہے، ہمارے مذہب میں حرام، جو بھی اس نے کہنا تھا کہاں ہوگا۔ حبیب نے صبح بچوں کی بات، پھر فقیر کی بات، پھر بیوی کی بات، اور ہانڈی کے اندر کھانے کا خون بن جانا اس کے دل پر چوٹ کر گیا۔ حبیب نے طے کیا آج انشاءاللہ میں توبہ کروں، ہر گناہ کا علاج توبہ میں ہے، بس سچی توبہ کر کے آدمی گناہ چھوڑ دے۔ حبیب نے طے کیا آج میں نے توبہ کر لینی ہے، آج میں نے معافی مانگ لینی ہے۔ لیکن دل میں خیال آیا چلو توبہ کے لیے کسی نیک بندے کے آستانے پر چلتے ہیں۔ خوش نصیب تھے حبیب کہ جس کے آستانے پہ جانا تھا ان دنوں مولا علی کے مرید و خلیفہ امام حسن بصری حیات تھے۔ یہ ان کی خانقاہ میں گئے تو آپ واعظ کر رہے تھے، نصیحت کر رہے تھے، تقریر کر رہے تھے۔ جیسے یہ بھائیوں کو جگہ نہیں ملی تو کیسے یہ کھڑے ہوئے، ایسے کچھ لوگ کھڑے تھے، کچھ لوگ بیٹھے تھے۔ آپ نے کھڑے کھڑے کہا لوگوں توبہ کرو اللہ معاف کرے گا، توبہ کرو اللہ معاف کرے گا، توبہ کرو اللہ معاف کرے گا۔ اور پھر اپنی ہی دھن میں آپ کی زبان سے ایک جملہ نکل گیا، ارے تم کتنے بھی گنہگار ہو حبیب کی طرح تو تم گنہگار نہیں ہو نا، وہ جو حبیب سود کھور ہے اس کی طرح تو تم گنہگار نہیں ہو نا، اگر آج کی تاریخ میں حبیب بھی توبہ کر لے اللہ اس کو بھی معاف کر دے گا۔ امام حسن بصری کے منہ سے کیا نکلا؟ آپ کو تو خبر کیا تھی کہ کتنے لوگ مجمع میں کتنے لوگ مجمع میں نہیں ہیں؟ ارے اللہ اکبر، اللہ والے تھے لیکن زبان سے نکل گیا اللہ اکبر۔ آپ نے اس کو دیکھا نہیں کہ حبیب موجود ہے، حبیب نے اتنا سنا آنکھ میں آنسو آ گئے، اب میں اتنا پاپی اتنا برا ہوں کہ میں
वाइजिन की महफिल में, अल्लाह वालों की महफिल में बतौर इबरत पेश किया जा रहा हूं। वैसे ही हबीब आगे बढ़ के आगे कहते हैं, हजरत ये आपने जो जुमला कहा है ना, एक बार और कह दो। हजरत ने फिर कहा, अरे तुम कितने भी पापी हो, हबीब की तरह तो नहीं, अगर आज हबीब भी तौबा करे अल्लाह उसे ही बख्श देगा। फिर करीब आए, एक बार और कह दे ये जुमला। आपने कहा अगर आज हबीब भी तौबा करे तो अल्लाह माफ कर देगा। पैर पकड़ के कहा, गवाह रहिए हबीब ने तौबा कर लिया। आप गवाह रहिए। हबीब, कौन हो तुम? मैं तो हबीब सूदखोर, तौबा करता हूं आपके हाथ में, अल्लाह माफ। जो जिसकी रकम जितनी है सब लौटा देंगे, जो जो याद है, जो नहीं याद है वो वक्फ है अल्लाह की राह। जिसके लिए जो शरा का हुक्म है वो देने के लिए तैयार है। तौबा की, बहुत रोए, सूद से कमाया हुआ माल सब वापस कर देंगे। अब घर को जा रहे हैं, दिल पुरसुकून है। देखो हराम खाने और हराम कमाने वाले कितने ही महंगे कपड़े पहन ले, कितने ही महंगे मोबाइल ले ले, कितने भी महंगे जो वो कारें ले ले, बाइक ले ले, कितने भी कीमती गद्दे ले ले, रहते तो वो बेचैन है। और हलाल कमाने वाले हमेशा सुकून से रहे। हलाल कमाने वालों थोड़ा खाते हो, चटनी मिर्ची खाते हो, लेकिन जो तुम्हारे पास सुकून है वो हराम धंधे वालों के पास नहीं है। इसीलिए देखना, जल्दी से हलाल कमाने वाला किसी पे चिड़चिड़ापन करता नजर नहीं आएगा, किसी से झगड़ा करता ना, क्योंकि उसको इतना सुकून है। सुकून वाला आदमी थोड़ी किसी से उलझता फिरेगा, वो तो पुरसुकून है, मस्त है, अपनी मस्ती में मस्त। ये जो लोग गड़बड़ करते हैं ना, सारे प्रॉब्लम उन्हीं के साथ है। इसलिए हलाल कमाओ, सुकून से रहो, हलाल कमाओ, चैन की नींद सो। हराम कमाने वाले 4-4 नींद की गोलियां खाते हैं, फिर भी उनको सुकून की नींद नहीं आती। किस चक्कर में फंसे हो? बोले उनकी तो बड़ी बिल्डिंग है, उनकी तो बड़ी कारें, अरे उनसे अच्छे तुम हो। उनको बिल्डिंगों में भी सुकून की नींद नहीं है, कारों में भी इत्मीनान नहीं है, और तुम झोपड़े में मस्त सो रहे हो। मई की गर्मी है, पतरे का झोपड़ा है, फिर भी तुम्हें कितनी अच्छी नींद आ रही है। ये अल्लाह का करम है। रमजान शरीफ में रात में चला करके दिन में सोने वाले से पूछो 11 बजे के बाद कैसी धूप के चटके लगते हैं, लेकिन बराबर वो सोता है लूम का मजदूर, क्योंकि हलाल कमाता। अगर वो हलाल कमाता है, हलाल कमाने वालों को रेत पे भी सुकून की नींद आती है। और एक जुमला और सुन ले, हलाल कमाने वाले जमीन पे भी सुकून से सोते हैं और जमीन के अंदर भी सुकून से सोते हैं। हाँ, इसलिए हलाल को लाजिम पकड़ो, दुनिया के चक्कर में ना पड़ो। अगर दिल दिखाने की चीज रहती तो पता चलता ना कि वो कितने बेचैन हैं। दिल छुपी हुई चीज है, उनको सुकून नहीं है। सूद वालों को, चोरी वालों को, हराम धंधे करने वालों को, उनको सुकून नहीं है। सुकून अल्लाह ने तुम्हें अता किया है। किसी ने बहुत अच्छी बात कही थी, कहा था कि सो जाते हैं फुटपाथ पे अखबार बिछा के, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। अल्लाह ताला ने तुम्हें बहुत सुकून अता किया, इसलिए हलाल छोड़ के अपना सुकून गारत मत करो। वो डॉक्टरों के चक्कर में फंसे हुए, ये गोली दे दो तो सुकून की नींद नहीं आ रही, सुकून की नींद नहीं है। और यहां तो कम आ रही है, इससे ज्यादा बेचैनी कब्र के अंदर है उनके लिए। तो हबीब ने तौबा कर ली, पुरसुकून हो गए। और जब पुरसुकून हो गए, जाने लगे, तो अभी भी बच्चे खेल रहे थे। अभी भी वो बच्चे जो खेल रहे थे, अभी भी खेल, इतने सारे मामलात में अब भी वो बच्चे खेल रहे थे। जैसे ही हबीब को आते देखा, कहा हटो हटो। हबीब अल्लाह का हबीब बनकर के आ रहा। हबीब की आंखों में आंसू आ गए, या अल्लाह मैंने तौबा की, लेकिन मैं तौबा की खबर तो किसी को नहीं है। इन बच्चों को किसने बता दिया? इन बच्चों को किसने बता दिया कि मैंने तौबा की? तेरी शान क्या है कि इधर सच्ची तौबा की, उधर तूने लोगों के दिल में मेरी मोहब्बत को पैदा कर दिया। और पता है फिर वो हबीब क्या बन गए? उसी हबीब को दुनिया हजरत हबीब अजमी के नाम से जानती है। और हबीब अजमी कौन है पता है? ये गौसे पाक के भी पीरों के पीर है और गरीब नवाज के भी पीरों के पीर। इनको अजमी क्यों कहा गया? अब जरा देखो, सूद से तौबा की, वली बन, सब छोड़ दिया, नेक बन गए, सब अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। उनको अजमी क्यों कहते थे? वो कुरान मखरज से नहीं पढ़ पाते थे सही, इसलिए उनको अजमी कहते थे, यानी उनका मखरज सही नहीं था, ऐसा सूफिया ने लिखा है। वो जिस मखरज से मुराद ये नहीं कि माज़अल्लाह के वो गलत पढ़ते थे, ऐसा नहीं, यानी जिस खूबी के साथ आमतौर पे कारियान कुर्रा हजरात, जो कारी कुरान, जो खूबी, उस खूबी के साथ वो नहीं पढ़ पाते थे। अब तौबा किसने कराई? किसने तौबा कराई? इमाम हसन बसरी। और वो कौन है? मौला अली के मुरीद और खलीफा, और वो इमाम है। इमाम उसको कहते हैं जिसके पास बहुत इल्म होता है। एक तो मस्जिद के इमाम होते हैं, वो अलग, मस्जिद का इमाम तो कोई भी बन जाता है हम तो, लेकिन इल्म का जो इमाम होता है उसको बहुत इल्म होता है, इसलिए उसको इमाम कहते हैं।
یعنی علم میں وہ بے مثال ہوتا ہے تو تب وہ امام بنتا ہے، علم والا امام۔ تو توبہ کس نے کرائی؟ حسن بصری نے۔ مرید کس نے کیا؟ امام حسن بصری نے۔ خلیفہ خلافت کس نے دی؟ امام حسن بصری۔ اور یہ کون؟ حبیب کون؟ مرید، توبہ کرنے والے، اور کیا کہلا رہے؟ عجمی۔ کیا کہلا رہے؟ عجمی، کیونکہ قرآن بہت خوبی کے ساتھ نہیں پڑھتے۔ ایک دن امام حسن بصری ملنے کے لیے حبیب اجمی سے آئے۔ سن لیں، جب کوئی توبہ کر لیتا ہے تو مقام کیا مل جاتا ہے؟ سچی تو ملنے کے لیے کس سے آئے؟ پیر کس سے ملنے آ رہا ہے؟ مرید سے۔ راستے میں اتنی تاخیر ہو گئی کہ مغرب کی اذان ہوگی۔ مغرب کی اذان ہوئی تو حبیب اجمی نے اپنی خانقاہ میں نماز پڑھانا شروع کر دی۔ امام حسن بصری اس وقت آئے جب جماعت کھڑی ہو چکی۔ اب جماعت کھڑی ہو چکی ہے، حسن بصری آئے تو نماز میں شامل نہیں ہوئے۔ کیوں؟ یہ تو اجمی، یہ تو بھئی میرا مرید میرے ہاتھ میں توبہ کیا ہوا اور ہے اجمی، بہت خوبی سے قرآن پڑھنا نہیں جانتا۔ یا پھر کہتا ہوں کوئی غلط فہمی کا، یعنی کہ وہ غلط نہیں پڑھتے تھے لیکن بہت خوبی سے نہیں پڑھ پاتے تھے جیسا کہ عام طور پہ پڑھا جاتا ہے۔ تو سوچا کہ یہ تو اجمی ہے، بہت خوبی سے قرآن پڑھنا نہیں جانتے۔ پتہ ہے نہیں پڑھے نماز ہو گئی، پھر اپنی نماز پڑھی۔ اب یہ تو مرید تھے، غلام تھے، کچھ کہہ بھی نہیں سکے، اتنے بڑے گناہ سے ان کے ہاتھ پہ توبہ کی تھی، ان کے تو احسانات تھے، کچھ کہہ نہیں سکے۔ نماز پڑھ کے خانقاہ میں گئے، عشاء پڑھ کے آنکھ لگی تو خواب میں اللہ کا جلوہ دیکھا۔ خواب میں اللہ کا جلوہ۔ اہل سنت کے عقیدے میں اللہ کا دیدار خواب میں ممکن ہے۔ خواب میں اللہ کا جلوہ دیکھا تو اللہ سے عرض کی، مولا میری خواہش یہ ہے کہ میں نے اب تک جتنی عبادت کی ہے سب قبول کر لیا۔ ارشاد ہوا، حسن تجھے موقع تو دیا تھا آج، مگر تو نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ آج تجھے میں نے وہ موقع دے دیا تھا، لیکن تو نے اس سے، مولا کون سا موقع؟ کہ وہ حبیب جو نماز پڑھا رہا تھا نا، اگر اس کے پیچھے مغرب پڑھ لیتے تو جو چاہ رہے ہو ہم وہ تمہیں عطا کر دے۔ دیکھو کیا مرتبہ، توبہ کرنے والے کے مرتبے کتنے بلند ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے اس کے پیچھے نماز پڑھ لیتے تو تمہاری مراد پوری ہو جاتی۔ یہ اللہ کی شان ہے۔ آؤ صدق دل سے، لیکن کون سی توبہ؟ چٹنگ باز والی نہیں، گال پیٹنے والی، کان کھینچنے والی نہیں، سچی توبہ، یعنی گناہ کو چھوڑنے والی توبہ۔ اگر آج کر لو تو ہو سکتا ہے کہ جو توبہ کرا رہے وہ پیچھے رہ جائے، اور جو توبہ کر رہے وہ آگے۔ اس کی شان ہے، وہ جس کو جو چاہیے عطا کر دے، اس کے انداز عطا بڑے بڑے ہوتے ہیں۔ آئیے آخری وقت آ گیا ہے، اللہ کی بارگاہ میں صدق دل سے توبہ کر لیں۔